नईम हैदर पंजोता साहब, अभी खान साहब को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश कर दिया गया है। आप अभी 1 मिनट पहले अदालत से बाहर आए हैं, मनाज़र बताइएगा कितनी अदालत जो है वो कितने लोग बैठे हुए हैं सहाफ़ियों को और कितने लोगों को इजाज़त दी गई है? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश, बड़ी मेहरबानी। जब भी मुर्शिद का दीदार होता है तो आपको पता ही है कि चेहरे पे फिर मुस्कुराहट जो है वो जाती नहीं है और वो दिन जो है फिर वो बहुत अच्छा हो जाता है। तो यूँ ही आज कमरा अदालत के अंदर हम इंतज़ार कर रहे थे कि खान साहब आएँ, खान साहब का दीदार हो। 11:30 पे ये समाअत का आगाज़ होना था, लेकिन 11:40 के ऊपर जब अदालत लगी, जजेस साहबान आए तो सब की नज़रें जो हैं उस टीवी स्क्रीन की तरफ थी जहाँ पर इमरान खान साहब ने आना था। तो जो ही खान साहब अचानक से वो टीवी ऑन हुआ और खान साहब वहाँ पर बैठे हुए थे, तो एक दफ़ा जैसे एक होती है कि नूर, एक झलक जो होती है, अचानक से उनका फेस देखा और उन्होंने आज वो सी ग्रीन कलर की जो है वो शर्ट वो पहनी हुई थी और मुस्कुरा रहे थे। उनको देखा, बहुत दिली खुशी हुई। पूरी अदालत के अंदर एक माहौल जो है, आपको पता है कि जब खान साहब आते हैं तो फिर अजीब सा एक माहौल बन जाता है। तादाद आज अदालत के अंदर कम थी वैसे वो गुला की, क्योंकि पाबंदी लगाई हुई थी कि अंदर जो है वो लोग कम जाएं ना जाएं और बड़ी सख्ती, बड़ी तलाशियों के बाद हमें अंदर जाने दिया गया। लेकिन खान साहब बड़े मुतमईन बैठे हुए थे चेयर के ऊपर, उसी कमरे के अंदर जिस कमरे से आपने देखा था कि वो लास्ट टाइम तस्वीर आई है, और उसी अंदाज से वो बैठे हुए थे, मुस्कुरा रहे थे। लेकिन काजी साहब ने वो नज़रें नहीं मिला रहे, काजी साहब उधर नहीं देख रहे थे, लेकिन खान साहब मुसलसल जो है वो कोर्ट की समाअत वो देख रहे थे। और कमरा अदालत के अंदर जितने लोग मौजूद थे कोशिश कर रहे थे कि सारे उस टीवी जो स्क्रीन है उसके पास जाएं, तो वहाँ से लोगों को हटाया जा रहा था, लेकिन वहाँ पर ही लोग बैठ रहे थे नीचे। वो जो टीवी स्क्रीन लगी हुई थी उसके नीचे ही लोग बैठ रहे थे और सिर्फ के करीब से इमरान खान को देखें। और हर बंदे की ख्वाहिश थी कि जो करीब कुर्सी हो उस कुर्सी के ऊपर बैठा जाए ताकि करीब से खान साहब को देखा जाए। मुझे जगह थोड़ी पीछे मिली, लेकिन मैं फिर बात करने के बहाने उस जगह पर पहुंचा और खान साहब को करीब से देखा। और खान साहब बड़ा जो है अच्छे मूड में थे, अच्छे मूड में बैठे हुए थे, रिलैक्स बैठे हुए थे, जैसे बंदा होता है ना कि ज़मान पार्क बैठे होते थे या बनी गाला, वो महसूस ही नहीं करते कि वो कैद के अंदर है। उनका जो है वहाँ पर जेल के अंदर उनका जिस तरह वो बैठे होते हैं, तो माशाल्लाह उनका जो हौसला है वो पहाड़ों की तरह बुलंद है। अगर कोई आम बंदा इतने मुकदमात में एक मुकदमा हो जाए ना तो बंदे का रंग नीला पीला हुआ होता है, लेकिन खान साहब कहते हैं और मेरे ऊपर मुकदमात बना दो और मैं इंशाल्लाह ताला सुरखरू होऊंगा। आज खान साहब तैयारी में, कल लीगल टीम की मुलाकात हुई थी और खान साहब ने कहा था कि मैं कल सुप्रीम कोर्ट में पेश होऊंगा। आपकी भी मुलाकात हुई थी ना, आप जी, कल जो मुलाकात हुई थी वो दूसरे मेरे भाई हैं उनकी मुलाकात हुई थी, इंतज़ार भाई की हुई थी। और खान साहब ने कहा था कि मैं यहाँ पर पेश होकर अपना मौक़िफ़ जो है वो रखूँगा। लीगल भी तैयारी खान साहब ने आज भरपूर की हुई है, केस के हवाले से सारे पहलू और जितने ये चोर चक्के जिनको ये फ़ायदा दिया गया है ना, आज खान साहब पूरा उसको हाईलाइट करेंगे। और सेकंड, खान साहब बाकी बातें भी करेंगे जो खुफिया तौर पर अभी बताई नहीं जा सकती, वो खान साहब बात करेंगे तो फिर उसके बाद देखा जाएगा। सर बताइएगा कि खान साहब जो है जब पेश होते हैं तो उनके साथ जो है सिक्योरिटी के कुछ एहलकार भी हर दफ़ा मौजूद होते हैं। आज जब खान साहब स्क्रीन पर आए, आपने देखा था कि उनके साथ सिक्योरिटी पीछे नज़र आ रही थी, कोई उनसे बात कर रहे थे, या वो जो उनको घंटी दी जाती है कि जब आपका दिल करे वो बजा दिया करें ताकि बात की जा सके, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में कोई आप अपना दलाइल देना चाहते हैं, तो आज आपने ऐसा कुछ देखा था? सिक्योरिटी के हवाले से बता दें क्या इंतजाम थे? सिक्योरिटी के हवाले से यहाँ पर इंतजाम तो बहुत सख्त थे, जैसे कोई पता नहीं कौन दहशतगर्द पेश होने लगा है। लेकिन जो खान साहब के साथ सिक्योरिटी होती है वहाँ पर खान साहब की चलती है और खान साहब अपने अंदाज से सारा बैठते हैं। और खान साहब के साथ वो कमरा है अदालत के अंदर जो वहाँ पर वो बनी है, वहाँ पर वो मौजूद थे, उनके पीछे थे, कुछ बाहर थे उनकी सिक्योरिटी में, और खान साहब बड़े रिलैक्स बैठे हुए थे। खान साहब, मैं आपको बताऊं कि ये पुलिस, ये नैब, ये मुख्तलिफ पहले भी हम साथ होते थे ना, तो खान साहब जब पेश होते थे, जैसे 9 मई को जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे तो पुलिस आ रही थी, गोलियां बाहर चल रही थी, वो बंदा इतना रिलैक्स बैठा हुआ था
کہ اس نے ایک لمحہ بھی یہ محسوس نہیں کروایا کہ کیا ہے. اور اگر نواز شریف یا کوئی زرداری یا ان میں سے کوئی بندہ ہوتا نا تو اس کے پلیٹلیٹس ادھر ہی گر جانے تھے اور پھر اس کے بی پی بھی ڈاؤن ہونے تھے اور پھر وہ ہاسپٹل جانا تھا. لیکن عمران خان کا جو حوصلہ ہے نا اس کی مثال نہیں. ابھی میں اڈیالہ جیل جا رہا ہوں اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر نکل کر آپ کو اپڈیٹ دوں گا کہ کیا صورتحال ہے, کیا ساری چیزیں ہیں. تو یہی سر بتائیے گا, کیا لگتا ہے عید بھی قریب ہے, بڑی عید ہے, آج بھی قربانی کریں گے, مسلمان سارے قربانی کریں گے. آپ کو لگتا ہے اس بار عمران خان جیل میں اور جیل میں قربانی کا ماحول ہوگا عمران خان کے حوالے سے؟ دیکھیں, آخری جو عید تھی اس پہ بھی خان صاحب کو عید نہیں پڑھنے دی گئی اور خان صاحب اس دفعہ جیل میں جو ہے ہماری تو ہر وقت یہ خواہش ہوتی ہے کہ 1 منٹ سے پہلے وہ باہر آئیں اور ہمارے ساتھ عید منائیں. لیکن ان ظالموں نے اتنے کیسز بنا دیے ہیں. اب آپ دیکھیں عالیہ حمزہ اور صنم جاوید ان کی ضمانت ہو گئی ہے, روکار چلی گئی ہے, پھر نئے مقدمے میں اٹھا لیا. حالانکہ ہائی کورٹ نے بھی حکم دیا تھا کہ رہا کریں. اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ اظہر مشوانی کے دونوں جو بھائی ہیں ان کو رات کو اغوا کر لیا گیا. تو یہ سارا معاملہ چل رہا ہے. اس معاملے کے اندر ان سے تو کوئی اچھی امید نہیں ہے. لیکن 7 تاریخ کو عدت کیس کی سماعت فکس ہوئی ہے. اگر عدالت کھڑی ہو جاتی ہے اور سزا معطل کر دیتی ہے تو خان صاحب کی عید سے پہلے رہائی ممکن ہو سکتی ہے. لیکن ان کا بھروسہ نہیں ہے کہ کوئی نیا مقدمہ بنا دے. آج سماعت دیر سے کیوں شروع ہوئی ہے, کچھ بتا سکتے ہیں؟ دیکھیں, آج سماعت دیر سے اس لیے شاید شروع ہوئی کہ وہ مشاورت کر رہے ہوں گے لائیو سماعت دکھائی جائے یا نہ دکھائی جائے. ادروائز تو یہ ہے نا کہ لائیو سماعت, اب جیسے اطہر اللہ صاحب نے کل نوٹ لکھا ہے کہ پاکستان کے وہ مقبول ترین لیڈر ہیں, مقبول ترین جماعت کے سب سے بڑی جماعت کے سربراہ ہیں اور ان کو لائیو دکھانا چاہیے. وہ عام قیدی کے طور پر نہ لے, جن کے پیچھے اتنی عوام کھڑی ہے اور جنہوں نے پاکستان کا مقدمہ پوری دنیا میں لڑا ہے. آپ زرداری دوسرے تیسرے ان کو اسی طرح پولیٹیکل وکٹمائزیشن ان کے خلاف کی گئی. یہ اطہر اللہ صاحب کہہ رہے ہیں, ہم تو نہیں کہتے کیونکہ وہ چور تھے, انہوں نے نیب ترمیم کروا کے اور اپنے کیسز ختم کروائے ہیں. لیکن انہوں نے کہا ہے کہ یہ امتیازی سلوک جو ہے نا یہ معاملہ اصل ہے کہ اگر آپ کسی کو کچھ کریں گے, کسی کو پروٹوکول دیں گے تو یہ اچھی چیز نہیں. سر جی بتائیے گا کہ کیونکہ جو کیسوں کی صورتحال ہے اس میں یہی لگ رہا ہے کہ خان صاحب عید جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہی گزاریں گے, تو خان صاحب نے آپ لوگوں سے کہا ہے کہ یار کوئی قربانی کا کوئی بکرا, کوئی بچہ, کوئی کٹا مجھے بھی مطلب لا کے دے دیں, میں نے بھی قربانی کرنی ہے, کوئی اس طرح کی خان صاحب کی خواہش ظاہر کی ہو؟ نواز شریف ہی ہے لیکن قربانی اس کی لگتی نہیں ہے. قاضی صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان کوئی مکالمہ ہوا اب تک آج کی تاریخ میں؟ قاضی صاحب اور عمران خان کے درمیان مکالمہ ضرور ہوا. خان صاحب نے مکالمہ کیا لیکن قاضی صاحب مکالمہ کرنا نہیں چاہتے تھے. قاضی صاحب نے کہا کہ یہ معاملہ یہاں پر ڈسکس نہیں ہو رہا, تو لہٰذا جب میں معاملات ڈسکس کروں کسی اور کیس میں کوئی اور ریمارک دوں وہ ٹھیک ہے. لیکن عمران خان اگر بات کریں نا کہ 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بناؤ یا 8 فروری پر یا لوگوں کے گھروں میں جو چھاپے مارے جا رہے ہیں, گرفتاریاں, اغوا کاریاں, یہ اس پر سماعت کر لو, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ کیس جو ہے نا یہاں پر بات نہ کی. خان صاحب نے آج, سر یہ بتا دیجیے گا, آج کس قدر کی شرٹ یا ٹراؤزر میں ہے, پینٹ شرٹ میں ہے, شلوار قمیض میں ہے, ذرا یہ بتا دیجیے. بلیک انہوں نے ٹراؤزر پہنا ہوا ہے, اسکائی بلو کلر کی انہوں نے شرٹ پہنی ہوئی ہے اور بڑے پیارے لگے ہوئے تھے. شیو انہوں نے کی ہوئی تھی, ہینڈسم ہے, بال بنائے ہوئے تھے, بڑے مزیدار لگ رہے تھے. تھینک یو.